अस्सलाम वालेकुम। ये जनाब पाकिस्तान में मरदमशुमारी का आगाज़ हो गया है। आज से मरदमशुमारी का आगाज़ हो गया। गालिबन आपके घर में भी गए होंगे मरदमशुमारी वाले। ख्वातीन जहाँ हैं वहाँ ख्वातीन गई हैं मरदमशुमारी के लिए, और जहाँ मर्द हजरात हैं वहाँ मर्द हजरात गए हैं। अच्छा जी, मरदमशुमारी जो जिसका आगाज़ आज 1 अप्रैल 2023 से कर दिया गया है, ये पाकिस्तान में पहली डिजिटल मरदमशुमारी होगी। इसमें गलती के इम्कान बहुत ही कम होंगे। अगर तो ये मरदमशुमारी सही हो गई तो याद रखिएगा, पाकिस्तान की आबादी मेरे ख्याल में 30 करोड़ से जायद हो चुकी है। 30 करोड़ से जायद हो चुकी है। अभी तक हम 24 करोड़ के रट लगाए बैठे हैं, 30 करोड़ से जायद हो चुकी हुई है। और जनाब, ये जो मरदमशुमारी होगी ये इलेक्ट्रॉनिक होगी, यानी कि टैब के जरिए होगी। कंप्यूटर समझ लें तो हर एक के हाथ में टैब होगा, उसमें सारा इंदराज किया जाएगा जो ऑनलाइन मुंसलिक होगा। साथ साथ वो जनाब तमाम जगहों पर वो मरदमशुमारी की रिपोर्ट जाती रहेगी ताकि डुप्लीकेशन ना हो और कोई ऐसी हैंकी फैंकी ना हो। अच्छा, दूसरी ये है जी, पहले 3 दिन जो काम होगा, यानी कि 1, 2, 3 यकम, सेकंड और थर्ड को जो काम होगा, उसमें इमारतों को नंबर लगाए जाएंगे। ये मेरी चीजें नोट कर लीजिए, ये आपको काम आएंगी। तमाम लोगों को ये अहम मालूमात हैं। पहले 3 दिन जो होगा वो इमारतों को नंबर लगाए जाएंगे और चंद बुनियादी इंफॉर्मेशन जो है वो ले ली जाएंगी। घर के सरबराह का नाम पूछा जाएगा, सरबराह का मोबाइल नंबर पूछा जाएगा, घरेलू माशी सरगर्मी वगैरह पूछी जाएगी, भाई क्या है। और इसके बाद जनाब ये अमल उस दिन का मुकम्मल कर लिया जाएगा, यानी कि बुनियादी सवालात पूछे जाएंगे। अच्छा, उसके बाद जो मालूमात दी जाएंगी कि मैं ये पहले अर्ज कर रहा हूं, इसको अपने कागज पर लिख कर अपने पास महफूज कर लें, और वीडियो अगर आपको समझ ना आए तो दोबारा सुन लीजिए। जो मालूमात दी जाएंगी अवामुन नास से, वो ये होंगी कि मरदमशुमारी के जो अमले के सवालात होंगे उनके जवाबात आपको किसी बगैर दुश्वारी के ना देने पड़े, उसको एक कागज पर लिख लीजिए, ताकि जो मैं बताऊं उसको कागज पर लिख लीजिए तो आपको आपका कीमती वक्त भी ज़ाया नहीं होगा और आपको फवायद भी हासिल होंगे। जाहिर सी बात है, हर वक्त हर मर्द कोई घर में मौजूद नहीं होता, औरतें मौजूद होती हैं, ताकि आपको पता लगे कि आपको सही मालूमात देनी है। और सही मालूमात देने से आपका आप ही का भला होगा, ये याद रखिएगा। इसमें कोई गवर्नमेंट का भला नहीं है, आपका भला होगा सही मालूमात देने से। जो मालूमात है उसमें घर के अफराद की मालूमात, घर की इमारत के मुतल्लिक मालूमात भी ली जाएंगी कि घर की जो इमारत है वो कैसी है कैसी नहीं है। जवाब हिंदा के मुतल्लिक मालूमात भी ली जाएंगी, जिसने जवाब दिया है, जिसने जवाब दिए भी वो कौन है, क्या लगता है घर वालों का। नंबर 1 जो होगी वो घर के तमाम इफराद के नाम और इनका सरबराह के साथ रिश्ता। जो इफराद किसी सरकारी या प्राइवेट नौकरी या कारोबार के सिलसिले में 6 माह से घर से बाहर रह रहे हैं तो उनका इंदराज उस घर के इफराद में से नहीं होगा, यानी कि उनको शामिल नहीं किया जाएगा। नंबर 1 क्या ली जाएंगी, घर के तमाम इफराद के नाम लिए जाएंगे, उनके जो सरबराह होगा उससे उन इफराद का रिश्ता भी क्या है जो घर में इफराद रहते हैं, ये पूछा जाएगा। अच्छा जी, जैसे मैंने आपको बताया कि अगर कोई फर्द 6 माह से उस घर में मौजूद नहीं है तो उसको उस मरदमशुमारी में नहीं गिना जाएगा, उस इमारत में। और ना ही घर के सरबराह शुमार, अगर सरबराह भी नहीं है तो ना ही वो घर का सरबराह शुमार किए जाएंगे। नंबर 2 जो पूछा जाएगा, तमाम अफराद की उम्रें सालों में, उम्र जितने साल मुकम्मल हो चुकी है, ठीक है। नंबर 3 जिन्स क्या है, मर्द है या औरत है, लड़का है या लड़की है या ख्वाजा सरा है, जो भी है। अज़वाजी हैसियत, यानी कि शादीशुदा है या गैर शादीशुदा है। नंबर 5, नंबर 1 जो पूछा जाएगा, घर के तमाम अफराद भी कितने रहते हैं। नंबर 2 फिर सुन लीजिए, तमाम अफराद की उम्रें पूछी जाएंगी। नंबर 3 जिन्स पूछी जाएगी, मर्द है या औरत, लड़का है या लड़की। नंबर 4 अज़वाजी हैसियत पूछी जाएगी। नंबर 5 मजहब पूछा जाएगा, आप किस मजहब से ताल्लुक रखते हैं। जो भी आप मजहब का जवाब देंगे उस खाने में लिख लिया जाएगा। नंबर 6 मादरी जबान आपकी पूछी जाएगी,
کہ آپ کی زبان کون سی ہے, کس زبان میں آپ بات کرتے ہیں, گھریلو زبان, مادری زبان آپ کی کون سی ہے. قومیت پوچھی جائے گی اگر تو آپ پاکستان کے شہری ہیں, اگر اس کے علاوہ کسی اور جگہ کی شہریت آپ کے پاس ہے, کسی اور ملک کی شہریت آپ کے پاس ہے, تو وہ بھی پوچھا جائے گا. اگر آپ صحیح جواب دیں گے تو صحیح ہے, نہیں تو یہ بعد میں قباحت کا باعث بن سکتا ہے. یاد رکھیے گا, اگر آپ 2 ملکوں کے شہری ہیں تو 2 ملکوں کو بتانا لازمی ہے. نمبر 8واں سوال جو پوچھا جائے گا وہ پڑھا لکھا ہے یا ان پڑھ. ٹھیک ہے جی, چاہے وہ 5 پڑھا ہو 10 پڑھا ہو, پڑھا لکھا ہے یا ان پڑھ. اس کے بعد نمبر 9 جو پوچھا جائے گا تعلیمی قابلیت پوچھی جائے گی, یعنی کہ اس نے کتنی جماعتیں پاس کی ہوئی ہیں. پہلے تو پڑھا لکھا پوچھا جائے گا, کتنی جماعتیں پاس کی ہیں نمبر 9 پر پوچھا جائے گا. اور نمبر 10 جو سوال پوچھا جائے گا ذریعہ آمدنی, بھئی آپ کی ذریعہ آمدنی کیا ہے, آپ کیا کرتے ہیں, ریڑھی لگاتے ہیں, دکان لگاتے ہیں, سرکاری ملازم ہیں یا فلاں فلاں کیا ہے, پرائیویٹ ملازم ہے, کیا ہے کیا نہیں ہے. نمبر 11 جو پوچھا جائے گا کام جو کر رہا ہے, ملازمت یا کاروبار, زراعت یا پیشہ وغیرہ, یہ پوچھا جائے گا. نمبر 12 پر پوچھا جائے گا نقل مکانی, کہ آپ نے کہیں سے نقل مکانی کی ہے, یعنی کہ اگر آپ راولپنڈی کے رہائشی ہیں تو آپ لاہور سے آئے ہیں یا پشاور سے آئے ہیں یا کہاں سے آئے ہیں. اگر آپ لاہور کے رہائشی ہیں تو آپ کہاں سے آئے ہیں اس سے پہلے, یا یہیں پیدا ہوئے. اچھا, نمبر 13 پر پوچھا جائے گا پیدائش کا ضلع. اگر آپ یہاں پیدا ہوئے ہیں تو پیدائش کا ضلع بتائیے, جہاں بھی پیدا ہوئے ہیں اس پیدائش کا ضلع بتائیے. موجودہ ضلع میں کتنے یعنی کہ موجودہ ضلع میں کتنے عرصہ سے رہائش پذیر ہیں, یعنی کہ اگر آپ کہیں سے شفٹ ہو کے آئے ہیں تو اس ضلع میں جو کہ جس میں آپ رہ رہے ہیں کتنے عرصے سے رہائش پذیر ہیں. نمبر 15 پر دیکھنے, سننے, چلنے, بولنے میں مشکلات تو نہیں ہیں, اور ساتھ ہی گھر کی عمارت کے متعلق معلومات بھی لی جائیں گی. گھر کی ملکیت کس کے نام ہے, گھر کے مالک کی جنس کیا ہے, عورت کے نام ہے یا مرد کے نام ہے, کمروں کی تعداد کتنی ہے. ٹھیک ہے جی, وہ کمرہ شمار نہیں ہوگا جس میں جانور وغیرہ رہتے ہوں یا جس میں جانور وغیرہ پالے گئے ہوں, اس کو کمرہ شمار نہیں کیا جائے گا. ٹھیک ہے, باقی رہائشی جو علاقہ ہوگا جن کمروں میں آپ رہتے ہیں وہ کمرے شمار کیے جائیں گے, انہی کمروں کی تعداد پوچھی جائے گی. گھر کی تعمیر کو کتنا عرصہ ہوا ہے, اور گھر کی عمارت دیواروں کی ساخت کیا ہے, کچی ہیں یا پکی ہیں, یعنی کہ کچھ ہوتے ہیں کہ دیواریں مٹی سے چنی ہوتی ہیں, کوئی اینٹوں سے چنی ہوتی ہیں, اس کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا. باورچی خانے کی سہولت موجود ہے یا نہیں, اس کے بارے میں بھی پوچھا جائے گا. کھانا پکانے کا ذریعہ کیا ہے, ذریعہ سے یہ مراد ہے کہ آپ کھانا پکانے کا ذریعہ کیا ہے, سبزی بازار سے لاتے ہیں یا اپنی ہے یا کیا ہے کیا نہیں ہے, یہ بھی پوچھا جائے گا. پینے کے پانی کا ذریعہ کیا ہے, سرکاری پانی پیتے ہیں یا بازار سے خرید کر پیتے ہیں, یا وہ جو سرکاری ٹیوب ویل پر نل لگے ہوئے ہیں اس سے بھر کے لاتے ہیں, یہ ذریعہ, یا آپ کے ہاں کنواں ہے یا نہری پانی پیتے ہیں یا دریائی پانی پیتے ہیں, یہ بھی پوچھا جائے گا. مختلف علاقوں میں مختلف جگہوں کے متعلق سوال, مگر وہ پانی کے پینے کا ذریعہ بھی پوچھا جائے گا. روشنی کا ذریعہ کیا ہے, آیا آپ بجلی یعنی کہ وابڈا استعمال کرتے ہیں, یا آپ نے سولر پینل لگایا ہوا ہے, یا آپ اندھیرے میں رہتے ہیں یا موم بتی لے کر استعمال کرتے ہیں, جو بھی آپ کرتے ہیں وہ آپ سے روشنی کا ذریعہ بھی پوچھا جائے. غسل خانے آپ کے گھر میں کتنے ہیں, یعنی کہ نہانے کی جگہ, خالی نہانے کی جگہ. ٹھیک ہے جی. بیت الخلا آپ کے کتنے ہیں, یعنی کہ اگر علیحدہ علیحدہ ہیں تو غسل خانے نہانے کے کتنے ہیں, اور بیت الخلا ہیں اٹیچ باتھ وغیرہ ہیں وہ کتنے ہیں, 2 ہیں, 3 ہیں یا 1 ہیں. ذرائع ابلاغ, ذرائع ابلاغ آپ کے پاس کیسے ہیں, مثال کے طور پہ آپ ٹی وی دیکھتے ہیں, آپ انٹرنیٹ استعمال کرتے ہیں, آپ موبائل کے ذریعے انٹرنیٹ استعمال کرتے ہیں, یا کیا نام ہے کیا کمپیوٹر کے ذریعے ذرائع ابلاغ کی خبروں میں آپ اخبار پڑھتے ہیں. یہ چیدہ سوالات پوچھے جائیں گے. بیرون ملک گھر کے افراد سے, یعنی کہ اگر آپ کے بیرون ملک میں گھر کے کوئی افراد ہیں تو کتنے ہیں, ان کے کیا نام ہیں اور کس ملک میں رہائش پذیر ہیں. اتنے لمبے چوڑے سوالات اگر وہ نہ پوچھیں تو گھر میں بیرون ملک میں اگر آپ سے پوچھیں تو بیرون ملک کا جواب دے دیا جائے کہ ہمارے اتنے افراد بیرون ملک میں رہتے ہیں, فلاں فلاں رہتے ہیں. اور آخر میں جو پوچھا جائے گا, جس بندے نے یا جس بندی نے
खातून ने या मर्द ने जवाब दिए होंगे, उसका नाम, उसकी वल्दियत ये पूछी जाएगी। ये तो है मर्दमशुमारी के जनाब सवालों जवाब जो पूछे जाएंगे। इनको अपने पास लिखकर महफूज कर लीजिए ताकि आपको कबाहत ना हो। मुकम्मल जवाब दीजिए, इससे आपको नुकसान का कोई खदशा नहीं है। आप अपनी हालत बताइए कि आपकी हालत क्या हो चुकी है, मर्दमशुमारी में क्या है, कितने करोड़ आप हो चुके हैं। अगर ये सही मर्दमशुमारी हुई तो 30 करोड़ से ज़ायद पाकिस्तानी इस वक्त पाकिस्तान में मौजूद हैं, और अब देखते हैं कि कितने गुर्बत की हालत में हैं और कितने अमीराना हालत में रह रहे हैं, और कितने सफ़ेद पोश अगर मौजूद हैं या नहीं रह गए तो किधर गए। आज के लिए इतना ही। दुआ में याद रखिएगा। शेख को इजाज़त दीजिए। अल्लाह ने